इन 20 चीजों से रोजा नहीं टूटता, लेकिन लोग ये समझते हैं कि उनसे रोजा टूट जाता है और फिर वो ना टूटे हुए रोजे को खुद ही तोड़ बैठते हैं। वो ये समझते हैं कि अब तो हमारा रोजा टूट चुका है। वो खाना पीना शुरू कर देती हैं। इस तरह वो ना टूटे हुए रोजे को खुद ही तोड़ बैठते हैं। सबसे पहली चीज ये है। मोहतरम नाजरीन, क्या आपको मालूम है कि हम में से कितने लोग लाइल्मी की वजह से अपना सही सालिम रोजा खुद अपने हाथों से तोड़ बैठते हैं? जरा सोचिए, एक ऐसा रोजा जो अभी तक कायम है, जो अल्लाह के यहाँ महफूज है, जो अभी तक टूटा ही नहीं, लेकिन सिर्फ एक गलत फहमी, एक सुनी सुनाई बात, एक आम राज तस्वुर की बुनियाद पर हम ये फैसला कर लेते हैं कि अब तो रोज़ा ख़त्म हो गया और फिर इत्मीनान से खाना पीना शुरू कर देते हैं। हालांकि हकीकत कुछ और होती है। एक ऐसी 20 चीज़ें जो बज़ाहिर इंसान को ये एहसास दिलाती हैं कि शायद रोज़ा टूट गया होगा। लोग समझते हैं कि अगर ये काम हो गया, अगर ये चीज़ हो गई, अगर ऐसा मामला पेश आ गया, तो अब रोज़ा बाकी नहीं रहा। लेकिन शरीयत का हुक्म उसके बिल्कुल बरअक्स है। रोज़ा अपनी जगह कायम होता है, टूटा नहीं होता, फासिद नहीं हुआ होता, मगर हम लाइल्मी में उसे खुद ही तोड़ देते हैं। सोचने की बात यह है कि क्या हमने कभी जानने की कोशिश की है कि हकीकत क्या है? कहीं ऐसा तो नहीं कि हम गलत फहमी की बुनियाद पर अपनी इबादत ज़ाय कर रहे हों? आइए जानते हैं वो 20 अहम अमूर जिनसे रोज़ा नहीं टूटता, मगर लोग समझ बैठते हैं कि रोज़ा ख़त्म हो चुका है। पहली चीज जिससे रोजा नहीं टूटता वो है भूल कर खाना या पीना। अगर कोई शख्स रोजे की हालत में भूल गया और उसने कुछ खा लिया या पी लिया, चाहे थोड़ा हो या ज्यादा, उससे रोजा नहीं टूटता। शरीयत में भूल मुआफ है। बाज लोग जैसे ही याद आता है घबरा जाते हैं, समझते हैं कि अब रोजा खत्म हो गया। हालांकि ऐसा नहीं है। शर्त सिर्फ ये है कि जैसे ही याद आए फौरन रुक जाएं। अगर याद आने के बाद जानबूझकर कुछ खा पी लिया तो फिर रोजा टूट जाएगा। लेकिन सिर्फ भूल की वजह से खाने पीने से रोजा बिल्कुल सही रहता है। दूसरी चीज जिससे रोजा नहीं टूटता, मिसवाक या खाली ब्रश करना। रोजे की हालत में मिसवाक करना बिल्कुल जायज है, उससे रोजा नहीं टूटता। इसी तरह अगर कोई शख्स बगैर पेस्ट के सिर्फ खाली ब्रश कर लेता है तो भी रोजा फासिद नहीं होता। बाज लोग समझते हैं कि दांत साफ करने से रोजा टूट जाएगा। इस खौफ से वो पूरा दिन मुंह की सफाई छोड़ देते हैं। हालांकि असल मसला निगलने का है। अगर कोई चीज हलक से नीचे जाए तो मिसवाक या सादा ब्रश करने से रोजे पर कोई असर नहीं पड़ता। तीसरी चीज जिससे रोजा नहीं टूटता, सुरमा लगाना या आंख में दवा डालना। अगर कोई शख्स आंखों में सुरमा लगा ले या दवा डाल ले और उसे उसका जायका हलक में भी महसूस हो, तब भी रोजा नहीं टूटता। बहुत से लोग ये समझते हैं कि चूंकि आंख का रास्ता अंदर जाता है, इसलिए दवा डालने से रोजा खत्म हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। शरीयत ने उसे मुफसद रोजा करार नहीं दिया। लिहाजा आंखों के इलाज या सुरमा इस्तेमाल करने से रोजा बरकरार रहता है। चौथी चीज जिससे रोजा नहीं टूटता वो है कान में दवा डालना जब पर्दा सलामत हो। अगर कान का पर्दा सही सलामत हो और उसमें दवा डाली जाए तो उससे रोजा नहीं टूटता। आम तौर पर लोग कान में कतरे डालने से घबराते हैं कि शायद यह हलक तक पहुंच जाएंगे, रोजा फासिद हो जाएगा। लेकिन जब तक अंदरूनी रास्ता खुला ना हो, दवा बराह रास्त अंदर ना पहुंचे, रोजा बरकरार रहता है। अलबत्ता अगर पर्दा फटा हुआ हो तो एहतियात जरूरी है, वरना आम हालत में कान में दवा डालना रोजे को नहीं तोड़ता। पांचवी चीज जिससे रोजा नहीं टूटता वो है एहतलाम, यानी नाइट फॉल हो जाना। अगर कोई शख्स रोजे की हालत में सो रहा था और उसे एहतलाम हो गया, यानी नींद में अंजाल हो गया, तो उससे रोजा नहीं टूटता। बाज लोग उस गलत फहमी में मुब्तला हो जाती हैं कि चूंकि गुस्ल फर्ज हो गया है इसलिए रोजा भी खत्म हो गया होगा। हालांकि एहतलाम इंसान के इख्तियार में नहीं होता, यह गैर इरादी अमल है। गुस्ल करना जरूरी है, लेकिन रोजा अपनी जगह कायम रहता है और बिल्कुल सही होता है।
छठी चीज जिससे रोजा नहीं टूटता वो है भूल कर बीवी से जमा कर लेना। अगर कोई शख्स रोजे की हालत में बिल्कुल भूल गया कि वो रोजे से है और बीवी के साथ जमा कर लिया, तो उस सूरत में रोजा फासिद नहीं होता, क्योंकि भूल शरीयत में मुआफ है। लेकिन शर्त वही है, जैसे ही याद आए फौरन रुक जाए। बाज लोग उस मसले को समझे बगैर घबरा जाते हैं और कहते हैं कि अब तो रोजा खत्म हो गया, फिर बाकी दिन खाना पीना शुरू कर देते हैं। हालांकि अगर वाकई भूल की हालत थी तो रोजा बरकरार था, उसे खुद से तोड़ देना ही असल नुकसान बन जाता है। सातवीं चीज जिससे रोजा नहीं टूटता वो है बीवी को छूना या बोसो किनार करना बगैर अंजाल के। रोजे की हालत में अगर किसी ने बीवी को छू लिया, बोसो किनार कर लिया, लेकिन अंजाल नहीं हुआ, तो उससे रोजा नहीं टूटता। बहुत से लोग सिर्फ कुर्बत या मोहब्बत के इजहार को ही रोजा टूटने का सबब समझ लेते हैं, हालांकि असल हुक्म अंजाल से मुताल्लिक है। अगर मनी खारिज ना हो तो रोजा सही रहता है, अलबत्ता अगर अंजाल हो जाए तो फिर रोजा फासिद हो जाता है। इस बारीक फर्क को ना जानने की वजह से बाज लोग बिला वजह अपना रोजा जाय कर बैठते हैं। आठवीं चीज जिससे रोजा नहीं टूटता वो है नाखून काटना या बाल कटवाना। रोजे की हालत में नाखून काटना, सर के बाल कटवाना, दाढ़ी बनवाना या जिस्म के गैर जरूरी बाल साफ करना, उनमें से किसी भी अमल से रोजा नहीं टूटता। बाज लोग समझते हैं कि शायद जिस्म से कुछ अलग करने से रोजे पर असर पड़ता है, लेकिन ऐसा नहीं है। सफाई सुथराई के ये अमूर रोजे के मनाफी नहीं है। इस गलत फहमी की वजह से रोजा तोड़ देना सरासर लाइल्मी है। नौवीं चीज जिससे रोजा नहीं टूटता वो है खुद ब खुद उल्टी आ जाना। अगर किसी को रोजे की हालत में खुद ब खुद उल्टी आ जाए, चाहे थोड़ी हो या ज्यादा, उससे रोजा नहीं टूटता। लोग अक्सर जैसे ही कह आती है समझ लेते हैं कि अब रोजा खत्म हो गया, हालांकि गैर इरादी उल्टी मुफसदे रोजा नहीं है। हाँ, अगर जानबूझकर उंगली डालकर कह की जाए और वो मुंह भर हो तो फिर हुक्म बदल जाता है, लेकिन खुद ब खुद आने वाली उल्टी से रोजा बाकी रहता है। 10वीं चीज जिससे रोजा नहीं टूटता वो है थूक या बलगम निगल लेना। अपना थूक निगल लेना रोजे को नहीं तोड़ता। बाज लोग बार बार थूक बाहर निकालते रहते हैं, कहीं हलक से नीचे चला गया तो रोजा टूट जाएगा, हालांकि ऐसा नहीं है। इसी तरह अगर बलगम आ रहा हो और वो अंदर चला जाए तो भी रोजा फासिद नहीं होता। ये जिस्म का फितरी अमल है, इसमें रोजे पर कोई असर नहीं पड़ता। लिहाजा महज शक की बुनियाद पर रोजा तोड़ देना दुरुस्त नहीं। 11वीं चीज जिससे रोजा नहीं टूटता, जिस्म से खून निकल आना। अगर रोजे की हालत में जिस्म के किसी हिस्से से खून निकल आए, मसलन हाथ कट गया, जख्म लग गया या किसी को नक्सीर फूट गई और नाक से खून बहने लगा, तो इससे रोजा नहीं टूटता। बहुत से लोग खून देखकर घबरा जाते हैं और समझते हैं कि चूंकि जिस्म से खून निकल गया है इसलिए रोजा भी फासिद हो गया होगा। हालांकि शरीयत में सिर्फ खून निकलने से रोजा फासिद नहीं होता, जब तक कोई चीज जानबूझकर हलक के रास्ते अंदर न जाए, रोजा अपनी हालत पर कायम रहता है। 12वीं चीज जिससे रोजा नहीं टूटता वो है दांत से खून निकलना जब तक निगल न जाए। अगर किसी के मसूड़ों से खून आ गया, दांत से खून निकल आया, तो खून आने से रोजा नहीं टूटता। अलबत्ता अगर खून थूक के साथ हलक से नीचे निगल लिया जाए और उसका जायका महसूस हो तो फिर रोजा फासिद हो सकता है। इसलिए एहतियात यही है कि खून को बाहर निकाल दिया जाए, लेकिन महज खून निकल आने की वजह से रोजा खत्म समझ लेना दुरुस्त नहीं। इस असल मसला निकलने का है, सिर्फ निकलने से रोजा बरकरार रहता है। 13वीं चीज जिससे रोजा नहीं टूटता वो है इंजेक्शन लगवाना। रोजे की हालत में इंजेक्शन लगवाने से रोजा नहीं टूटता, चाहे वो दर्द कम करने का हो या किसी बीमारी के इलाज के लिए हो। बहुत से लोग ये समझते हैं कि चूंकि दवा जिस्म में दाखिल हो रही है इसलिए रोजा टूट जाएगा, हालांकि आम इंजेक्शन खाने पीने के कायम मकाम नहीं होते, इसलिए ज़रूरत के तहत इंजेक्शन लगवाना रोज़े को फासिद नहीं करता और इस बुनियाद पर रोज़ा तोड़ देना गलत फहमी है। 14वीं चीज़ जिससे रोज़ा नहीं टूटता वो है खून का टेस्ट करवाना या खून देना। अगर किसी ने रोज़े की हालत में ब्लड टेस्ट करवाया या किसी ज़रूरतमंद को खून दिया तो उससे भी रोज़ा नहीं टूटता।
بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ چونکہ جسم سے خون نکلا گیا اس لیے روزہ ختم ہو جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ ہاں، اگر کمزوری بہت زیادہ ہو جائے تو الگ بات ہے، مگر شرعی طور پر خون نکلوانے سے روزہ فاسد نہیں ہوتا، اس لیے بلا وجہ روزہ چھوڑ دینا درست نہیں۔ 15ویں چیز جس سے روزہ نہیں ٹوٹتا وہ ہے گرد و غبار یا دھواں غیر ارادی طور پر حلق میں چلا جانا۔ اگر کوئی شخص ایسی جگہ موجود ہو جہاں مٹی اڑ رہی ہو یا دھواں ہو اور وہ غیر ارادی طور پر اس کے حلق میں چلا جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا، شرط یہ ہے کہ یہ عمل جان بوجھ کر نہ ہو۔ مثال کے طور پر کوئی شخص سگریٹ پی رہا ہو اور دھواں آپ کے حلق میں چلا گیا تو یہ غیر ارادی ہے، اس سے روزہ فاسد نہیں ہوتا، لا علمی میں اسے روزہ ٹوٹ جانا سمجھ لینا درست نہیں۔ 16ویں چیز جس سے روزہ نہیں ٹوٹتا وہ ہے خون ٹیسٹ کے لیے نکلوانا۔ بعض اوقات لوگ معمولی سا خون ٹیسٹ کے لیے نکلوانے کو بھی روزہ ٹوٹنے کا سبب سمجھ لیتے ہیں، حالانکہ لیبارٹری ٹیسٹ کے لیے چند قطرے خون دینا روزے کو فاسد نہیں کرتا۔ شریعت میں روزہ ٹوٹنے کا تعلق کھانے پینے یا ان جیسے اعمال سے ہے، نہ کہ محض خون کے نکلنے سے۔ اگر کسی نے صرف اس گمان میں روزہ توڑ دیا کہ ٹیسٹ کی وجہ سے روزہ ختم ہو گیا تو دراصل اس نے قائم روزہ خود ہی ضائع کیا۔ 17ویں چیز جس سے روزہ نہیں ٹوٹتا وہ ہے ضرورت کے تحت خون دینا۔ اگر کوئی شخص کسی مریض کو ایمرجنسی میں خون دیتا ہے تو اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا۔ ہاں، اگر کمزوری بہت زیادہ ہو جائے تو الگ معاملہ ہے، لیکن شرعی اعتبار سے خون دینے سے روزہ فاسد نہیں ہوتا۔ بعض لوگ خون دینے کے بعد سمجھتے ہیں کہ اب روزہ باقی نہیں رہا، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ جب تک کوئی مفسد صوم عمل نہ ہو روزہ اپنی جگہ صحیح رہتا ہے۔ 18ویں چیز جس سے روزہ نہیں ٹوٹتا وہ ہے غیر ارادی طور پر دھواں یا گرد کا اندر چلے جانا۔ اگر فضا میں گرد و غبار ہو یا کہیں دھواں ہو اور وہ غیر ارادی طور پر حلق میں داخل ہو جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا، شرط یہی ہے کہ انسان نے جان بوجھ کر اسے اندر نہ لیا ہو۔ بہت سے لوگ اس باریک فرق کو سمجھے بغیر گھبرا جاتے ہیں اور روزہ ختم سمجھ لیتے ہیں، حالانکہ غیر اختیاری امور پر مواخذہ نہیں۔ 19ویں چیز جس سے روزہ نہیں ٹوٹتا وہ ہے کھانے کا ذائقہ چکھنا بغیر نکلے۔ اگر کسی نے نمک یا سالن کا ذائقہ چکھنے کے لیے معمولی سا حصہ زبان پر رکھا اور فوراً باہر نکال دیا، نگلا نہیں، تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ چکھنے کا مطلب نگلنا نہیں، لیکن اگر جان بوجھ کر حلق سے نیچے اتار لیا جائے تو پھر حکم بدل جائے گا۔ صرف ذائقہ معلوم کر کے باہر نکال دینے سے روزہ باقی رہتا ہے۔ 20ویں چیز جس سے روزہ نہیں ٹوٹتا وہ ہے کریم، لوشن یا تیل لگانا۔ جسم پر کریم، لوشن یا تیل لگانے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ یہ چیزیں جلد کے ذریعے جذب ہو جاتی ہیں اس لیے روزہ فاسد ہو جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ جلد پر کسی بھی قسم کا تیل یا لوشن استعمال کرنا روزے کے منافی نہیں ہے۔ اس غلط فہمی کی وجہ سے روزہ توڑ دینا درست نہیں۔ محترم ناظرین، روزہ صرف کھانے پینے سے متعلق نہیں بلکہ ایمان، احتیاط اور شریعت کی سمجھ سے جڑا ہوا ہے۔ لوگ اکثر روزے کو صرف کھانے پینے اور جماع سے منسلک سمجھ بیٹھتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ روزہ کا مقصد دل کی تربیت، اخلاق کی بہتری اور اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہر شخص روزے کے حقیقی فلسفے کو سمجھے تاکہ وہ اپنی عبادت میں نہ صرف جسمانی بلکہ روحانی طور پر بھی کامیاب ہو۔ اب اگر ہم ان 20 چیزوں کے اثرات پر نظر ڈالیں تو واضح ہوتا ہے کہ روزہ کی اصل حفاظت علم اور آگاہی میں ہے۔ مثلاً بھول کر کھانے پینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا، لیکن لوگ اپنے علم کی کمی کی وجہ سے روزہ توڑ دیتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے کہ جو چیزیں روزہ کو فاسد نہیں کرتی ان کے بارے میں لا علمی انسان کو ضائع کر دیتی ہے۔ ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ روزہ صرف جسمانی عمل نہیں بلکہ ذہنی اور روحانی ہوشیاری کا نام بھی ہے۔ ایک اور پہلو جو اس کو زیادہ مضبوط بناتا ہے وہ یہ کہ ہم روزے کے فوائد اور ثواب کو روزمرہ کی مثالوں سے
ساتھ شامل کریں گے، جیسا کہ روزے سے انسان کے غصے پر قابو پانا، جھوٹ سے بچنا، دوسروں کی تکلیف کو محسوس کرنا اور محتاج کی حالت سمجھنا۔ یہ پہلو لوگوں کی توجہ کو مزید کھینچتا ہے، کیونکہ یہ روزے کو صرف کھانے پینے کی پابندی تک محدود نہیں رہنے دیتا، بلکہ روحانی اور اخلاقی تربیت کا ایک جامع نظام ثابت کرتا ہے۔ اس طرح ہم ان 20 چیزوں کو ایک نفسیاتی زاویے سے بھی بیان کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر، لوگ جب سمجھتے ہیں کہ روزہ ٹوٹ گیا تو وہ فوراً کھانے پینے لگ جاتے ہیں۔ یہ ایک عادت انسانی کی نفسیاتی عکاسی ہے۔ یہ دکھاتا ہے کہ انسان جب کسی اصول یا قاعدے کو غلط سمجھ لے تو وہ اپنی عبادت کو خود نقصان پہنچا دیتا ہے۔ محترم ناظرین، روزہ صرف کھانے پینے کی پابندی نہیں، بلکہ یہ انسان کی روحانی تربیت اور جسمانی صحت کا ایک مکمل نظام ہے۔ سب سے پہلے روحانی فوائد کی بات کریں تو روزہ انسان کے دل اور روح کو پاکیزگی عطا کرتا ہے۔ یہ اللہ کی رضا کے لیے صبر، برداشت اور خود پر قابو پانے کی تربیت دیتا ہے۔ جب انسان خواہشات، بھوک اور پیاس کے باوجود روزہ رکھتا ہے تو وہ اپنی نفسانی خواہشات کو کنٹرول کرنا سیکھتا ہے اور اپنے اخلاق میں بہتری لاتا ہے۔ روزہ جھوٹ، غیبت اور دیگر برے اعمال سے بچاؤ کی ترغیب دیتا ہے، کیونکہ انسان جانتا ہے کہ وہ صرف اللہ کی ناظرگی میں ہے، اور اس دوران انسان دوسروں کی حالت فاقہ اور محتاجی کو بہتر طور پر سمجھ پاتا ہے، جس سے اس میں ہمدردی، سخاوت اور خیر خواہی کی خصوصیات مضبوط ہوتی ہیں۔ جسمانی فوائد بھی روزے کی ایک اہم پہلو ہیں۔ روزہ نظام ہاضمہ کو آرام دیتا ہے اور جسمانی افعال کو متوازن کرتا ہے۔ یہ جسم میں جمع زہریلے مادوں کو خارج کرنے اور خون کی صفائی میں مددگار ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ روزہ انسان کی توانائی، قوت برداشت اور مدافعتی نظام کو مضبوط کرتا ہے، جو بیماریوں سے بچاؤ میں مدد دیتا ہے۔ روزے کی حالت میں جسم میں انسولین کی سطح قابو میں رہتی ہے، جس سے وزن متوازن رہتا ہے اور ذیابیطس جیسے مسائل کم ہوتے ہیں۔ روزہ دماغ اور ذہنی صحت کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔ روزہ رکھنے سے انسان میں توجہ، صبر اور فکر کی صلاحیت بڑھتی ہے، اور اس کے اندر ایک سکون اور اعتماد پیدا ہوتا ہے، جو روحانی طور پر دل کو مضبوط بناتا ہے۔ یہ انسان کو اپنے اعمال کا شعور دلاتا ہے اور اسے روزمرہ زندگی میں محتاط اور باشعور بناتا ہے۔ روزہ نہ صرف ایک عبادت ہے، بلکہ ایک مکمل جسمانی، ذہنی اور روحانی تربیت کا ذریعہ ہے، جو انسان کو جسمانی صحت کے ساتھ ساتھ اخلاقی اور روحانی بلندی عطا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے روزہ انسان کے لیے آسانیاں اور فوائد پیدا کیے ہیں، تاکہ وہ نہ صرف اپنے نفس پر قابو پائے بلکہ ایک بہتر اور بامقصد زندگی گزار سکے۔ محترم ناظرین، روزہ صرف بھوک اور پیاس کو برداشت کرنے کا نام نہیں، بلکہ یہ اللہ کے نزدیک ایک ایسا روحانی ہتھیار ہے جو انسان کو جہنم کے عذاب سے بچانے والا ڈھال بن جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ جہنم کے لیے ایک محافظ ہے، ایک پردہ ہے جو انسان کو برائیوں اور گناہوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ اس کی سب سے بڑی حکمت یہ ہے کہ انسان اپنی خواہشات اور نفسانی تسکین پر قابو پانا سیکھتا ہے، اور اسی خود پر قابو پانے کی تربیت سے اللہ تعالیٰ کو محبت، رضا اور قربت حاصل ہوتی ہے۔ روزہ دار انسان اللہ تعالیٰ کے نزدیک خصوصی حیثیت رکھتا ہے۔ اس کی عبادت، صبر اور رضامندی اللہ کو پسند آتی ہے، کیونکہ روزہ انسان کو غفلت اور دنیا کی محبت سے بچاتا ہے اور اسے اللہ کے ذکر اور فرما برداری کی طرف مائل کرتا ہے۔ روزہ دار کی حالت قلب، ان کے اعمال اور ان کے تقوی کا جذبہ اللہ کو بہت عزیز ہے، یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ دار کا منہ کا ذائقہ، یعنی بھوک و پیاس کی وجہ سے اس کے منہ سے آنے والی بو اللہ کے نزدیک خوشبو سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ اس کا راز یہ ہے کہ یہ انسانی قربانی اور صبر کی علامت ہے، اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک انسان کی نیت اور ارادہ اور صبر کا مظاہرہ سب سے اہم ہے۔ اس پسندیدگی کی بنیاد حکمت یہ ہے کہ انسان کی جان اور دل کا صاف ہونا اور اپنی نفسانی خواہشات پر قابو پانے کی کوشش اللہ کو بہت عزیز ہے۔
روزہ انسان کے دل اور روح کو پاک کرتا ہے، اس کی اعمال میں خلوص پیدا کرتا ہے اور انسان کی روحانی طاقت کو بڑھاتا ہے۔ اس کی وجہ سے روزہ دار کا مقام اللہ کے نزدیک بلند ہوتا ہے اور اس کا صبر اور استقامت اس کے تقوی اور قربت کا باعث بنتا ہے۔